बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं ज़की अब्बास हूँ। नाज़रीन, आज 28 अगस्त है, जुमेरात का दिन है। और वो एक पंजाबी की कहावत है ना कि पराई पीड़ ते कंध च तीर की जाने लोक बेगाना। मतलब कि ये जो पराया दर्द होता है, ये समझ लें कि दीवार में हो रहा है, किसी को कुछ पता ही नहीं है। ये तब तक मालूम नहीं होता जब उसके अपने ऊपर नहीं आन पड़ती। अब बिल्कुल उसी तर्ज पर जैसे फलस्तीन की जो जंग है, इसराइल और फलस्तीन के दरमियान ये जो मुहाज है, वो तकरीबन पिछले 20-21 माह से चल रहा है। लेकिन उम्मत मुसलमा खामोश तमाशाई बनी हुई दिखाई दे रही थी। अब जब इनके अपने पांव जलना शुरू हुए हैं, तो इनकी चीखें जो है वो अब सातवें आसमान तक हैं। क्यों? क्योंकि देखें, जिस तरह से टर्किया की जानिब से जो अंदाजे लगाए गए थे, वो तमाम अंदाजे गलत साबित हुए हैं। और फिर जो इसराइल है, उसकी जानिब से हमला कर दिया गया है। पहला बड़ा हमला हुआ है। और जिस तरीके से सीरिया के अंदर इन्होंने रिजीम चेंज किया, रिजीम चेंज करने के बाद ये प्लानिंग थी कि वहां पर अपना इक़्तिदार होगा, अपने हमारी जो मर्जी की हुकूमत होगी। लेकिन वो कहानी भी उल्टी पड़ गई। और अब जो फौजी अड्डा है, वो मुकम्मल तौर पर तबाह हुआ है। और ना सिर्फ ये, बल्कि वहां पर जो फौज जो है अब सीरिया के अंदर उतरना शुरू हो गई है। सर्च ऑपरेशन किए जा रहे हैं, लोगों को पकड़ा जा रहा है। और ना सिर्फ ये, बल्कि मजीद मुहाज जो है वो बड़ा खोलने की तैयारी हो रही है, जिसके बाद तुर्की की जानिब से भी तबले जंग जो है वो बजा दिया गया है। और अब जो ईरान है वो खुलकर इनकी मुकम्मल हिमायत को आ गया है। कल भी मैंने आपको कहा था कि ये एक बहुत बड़ी अनहोनी है कि जो टर्किया, ईरान और सऊदीया जो एक साथ इनका मिल जाना, इत्तेहाद कर लेना। क्योंकि इससे पहले सऊदीया और ईरान के दरमियान बड़ी कशीदगी थी, सऊदीया और टर्किया के दरमियान बड़ी कशीदगी थी। लेकिन ईरान की जानिब से इस वक्त आलमी तेल बंद करने का ऐलान कर दिया गया है और कहा गया कि अगर किसी किस्म की भी कुछ ऐसी हरकत हुई तो ये यहां से, क्योंकि वो आबनाए हार्मस जो है वहां पर मुकम्मल तौर पर ईरान का कंट्रोल है और वो किसी वक्त भी वहां पर जमूद उसको दे सकता है, वहां पर उसको बंद कर सकता है। तो इस वजह से अब जो साम्राज्य कुव्वतें हैं, उनकी चीखें सातवें आसमान तक सुनाई दे रही हैं। ये किस तरीके से हमला हुआ है, क्या बेसिकली बैकग्राउंड है, ये तमाम तर डिटेल्स बढ़िया हमें वन बाय वन आपके सामने रखते हैं। अच्छा नाज़रीन, फर्स्ट ऑफ ऑल तो मेरी गुजारिश आपसे ये है कि इस चैनल को आपकी सपोर्ट की ज़रूरत है, क्योंकि पहले 2 चैनल्स बैन होने के बाद इस चैनल की रीच बहुत कम कर दी गई है, लोगों तक वीडियोस नहीं पहुंच पा रही। तो आपने करना यह है कि ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर करना है, लाइक ज़्यादा से ज़्यादा करें, कमेंट सेक्शन में जाके अपना फीडबैक मस्त दें, और फिर जिन्होंने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया वो सब्सक्राइब भी कर लें। अच्छा नाज़रीन, सबसे पहले मैं आपको बता दूं, देखिए इस वक्त जो टर्किया है वो, क्योंकि सल्तनत उस्मानिया के दौर में जिस तरह से वो एक पूरी की पूरी ऑटोमन अंपायर इनकी थी और पूरी इन्होंने रूल किया, अब उसके बाद जब ये टूटा, फिर टर्किया ने मुकम्मल तौर पर यूं कह लें कि मिडल ईस्ट के अंदर जगह जगह पर जो ममालिक थे उनके साथ इनके ताल्लुकात भी खराब थे। लेकिन सीरिया के अंदर जो इन्होंने कैलकुलेशन मूव खेली, कैलकुलेटेड मूव खेली, और तैयब उर्दवान की जानिब से जो जुलानी की हुकूमत जो है वो लाई गई, रिजीम चेंज करवाया गया वहाँ पे, और उसमें भरपूर तरीके से किरदार अदा किया टर्किया की जानिब से। और लेकिन अब वही इनके गले पड़ गया है। और बाकायदा तौर पर जो इसराइल है वो लिबनान, और उसके बाद पहले फ़लस्तीन, फिर लिबनान, और फिर अब जो है वो शाम के अंदर दाखिल हो रहा है और पेशकदमी उसकी जारी है शहरों के ऊपर तसल्लुत जमाने के हवाले से। लेकिन जो जलानी है वो तो तस्लीम करने के ऊपर आ गया कि अब वो इसराइल को तस्लीम भी करेगा, और वो जो इनकी प्लानिंग वो सारी की सारी खाक होती हुई दिखाई दे रही है। लेकिन अभी जो सबसे बड़ा ऑपरेशन जो इसराइल की जानिब से किया गया, और उन्होंने वहां पर पहला हमला जिस तरह से तुर्की के ऊपर किया, उससे पहले इजरायली फौज जो है वो शाम के अंदर कुनैतरा के आगे बढ़ती हुई उन्होंने वहां पर एक गांव के अंदर वहां सर्च ऑपरेशन किए, लोगों को गिरफ्तार करने के हवाले से खबरें जो है वो भी सामने आ रही थी। लेकिन इस वक्त जो टर्किया है, टर्किया के ऊपर उस वक्त बॉम्बशेल गिराया गया जब उनके ऊपर टर्किया इसराइल की जानिब से, इसराइली वज़ीर-ए-आज़म नेतन्याहू की जानिब से कहा गया कि जब ये अपना इक़्तिदार संभाले हुए थे और ऑटोमन अंपायर के अंदर,
ان کے اوپر وہ الزامات لگائے گئے ہیں جو کہ مکمل طور پر خاموشی کے ساتھ وہ آگے بڑھ رہے تھے، اور ترکیہ جو ہے اس کو، کیونکہ ترکیہ اور اسرائیل کے تعلقات معمول پر ہیں اور وہ تسلیم بھی کرتا ہے. ابھی جو ہے وہ ترکی نے جو اس وقت اسرائیل کو مکمل طور پر کہا ہوا ہے کہ آپ جو عالمی جو ان کی تجارت ہو رہی ہے وہاں پہ، وہ ان کے کوئی بھی جہاز یہاں پر نہیں آئے گی، ان کو لنگر انداز ہونے کی اجازت نہیں دی جائے گی، جس کی وجہ سے اب ترکی کے ساتھ تعلقات کو نقصان پہنچانے کی خوف سے برسوں تک اس مسئلے سے گریز کرنے کے بعد اب جو وزیر اعظم بنجامین نتنیاہو ہے اس کے اوپر دباؤ آیا کہ وہ آرمینیائی، آشوری اور یونانی جو نسل کشی ہے اس کو تسلیم کرنے کے لیے تیار ہوں، اور باقاعدہ طور پر اس نے تسلیم کیا، جیسا کہ ورلڈ وار ون میں انہوں نے یہ کہا کہ ترکوں نے یہ سب کچھ کیا تھا. جس کے بعد یہ یوں کہہ لیں کہ اب جنگ جو ہے وہ فزیکل شیپ میں جاتی ہوئی دکھائی دے رہی ہے. یہ بیان بازی تو ایک طرف ہوتی ہے لیکن وہ وجود بن جاتی ہے اگلے بڑے محاذ کا. جس طرح سے یہ پورے کی پوری رپورٹ میں آپ کے سامنے رکھتا ہوں جو کہ اسرائیل ہایوم کی جانب سے چھاپی گئی، لیکن اس کے ساتھ ساتھ جو امپورٹنٹ چیز ہے وہ یہ ہے کہ ایک مڈل ایسٹ آئی جو ہے وہ نیوز پیپر ہے، اس میں مراد یاسلٹ جو ایک یلتس کہہ لیں ان کا نام ہے، یہ ایک جرنلسٹ ہیں، انہوں نے لکھا کہ وائی ٹرکی مسٹ چیلنج اسرائیلی مووز ان سیریا. مطلب اب کیوں سیریا کے اندر اسرائیلی مووز کو چیلنج کرنا ترکی کے لیے بہت زیادہ ضروری ہے. وہ پوری انہوں نے پھر وہ بتایا کہ کیسے وہ پھر، کیونکہ بات وہاں تک رکے گی نہیں نا، وہ آگے بڑھتی چلی جائے گی، سیریا پھر جو ہے وہ ٹرکی، پھر آگے بڑھتے ہوئے جتنے بھی انہوں نے گریٹر اسرائیل کا پلان بنایا وہ تو پایہ تکمیل تک پہنچانے کے لیے وہ کسی حد تک بھی جائیں گے. لیکن ابھی جو وہاں باقاعدہ طور پر یہ خبر سامنے آئی اور اسرائیل ہایوم کی جانب سے خبر چھاپی گئی، بتایا گیا کہ پہلی جنگ عظیم کے خاتمے کے بعد ترکوں، کردوں اور آذری مسلمانوں نے 1923 تک آرمینیائی عیسائیوں کا قتل کیا، اور بالخصوص جو اس سال حیفا نے جو نسل کشی کے حوالے سے 110 سال مکمل ہونے پر جو انہوں نے تقریب کی، ایک باقاعدہ طور پر اس کی میزبانی کی، اور تقریباً 30 ممالک نے سرکاری طور پر اس دور کے واقعات کو نسل کشی کے طور پر تسلیم کیا. زیادہ تر مورخین اور جو محققین ہیں وہ اس نظریے کا اشتراک کرتے ہیں کہ یورپی یونین اور پوپ نے بھی 2015 میں آرمینیائی نسل کشی کو تسلیم کرنے کا اعلان کیا تھا. اور پھر نہ صرف یہ بلکہ سائپرس کے جو شمالی حصے کی جو وہاں پر انہوں نے اپنے فوجی تعینات کیے ہیں، وہ کیونکہ ترکی کے پاس ہے، تو جس پر 1970 کی دہائی سے ترکیہ کا مؤثر کنٹرول ہے اور اسرائیل اور ترکی کے درمیان تصادم کا باعث بھی رہا ہے. ایک طرف جو ہے جب بھی ایران کے ساتھ لڑائی ہوئی تھی اور انہوں نے اپنے F-35 جہاز اڑا کر وہ سائپرس میں لے کر گئے تھے، تو وہاں پر ان کا فوجی اڈا بنا ہوا ہے، ایک طرف ترکیہ کا ہے، دوسری طرف اسرائیل کا ہے. تو یہ ایک یوں کہہ لیں کہ ایک بڑے محاذ کی طرف جاتے ہوئے دکھائی. اور پھر جو شام کے اندر ان کی فوجوں کی پیش قدمی اور جس طرح سے جاری ہے، وہ حالات مکمل طور پر آؤٹ آف کنٹرول ہوتے ہوئے دکھائی دے رہے ہیں. اور ترکیہ کے اوپر یہ باضابطہ طور پر ان کی جانب سے پہلا حملہ کیا گیا، جو کہ ان کے اوپر کہا گیا کہ تم نے یہ کیا تھا آج سے 110 سال پہلے. تو پہلی جنگ عظیم کے بعد مطلب اس دوران تم نے جس طرح سے حملے کیے اور آرمینیائی جو لوگ ہیں ان کو قتل کیا، اور آرمینین نسل کشی کا انہوں نے، جسے آرمینین ہولوکاسٹ بھی کہا جاتا ہے، یہ باقاعدہ طور پر اس کے ساتھ جو ہے وہ جوڑا گیا. اور سلطنت عثمانیہ کی طرف سے اپنی سرزمین میں، خاص طور پر اناتولیا میں آرمینیائی آبادی کے خلاف ایک جان بوجھ کر اور منظم مہم چلائی گئی. یہ اسرائیل دعویٰ کر رہا ہے، اور نتن یاہو کی جانب سے یہ اب ایک کیمپین لانچ کی گئی، اور اس میں بڑے پیمانے پر قتل اور پھر ملک بدری اور موت کے مارچ شامل تھے جو موت کا سبب بننے کے لیے بنائے گئے حالات کے تحت کیے گئے تھے. تو یہ ایک یوں کہہ لیں کہ چارج شیٹ بنانے کی اور پھر ایک بڑا محاذ کھولنے کی تیاری اور ایک نئی جنگ کا آغاز جو ہے وہ ہوتا ہوا دکھائی دے رہا ہے. کیونکہ ترکی جو ہے وہ اب اس نے حاکان فیدان، طیب اردوان، انہوں نے باقاعدہ طور پر پہلے انہوں نے کہا کہ یہ اب جنگ ناگزیر ہو چکی ہے، اس وجہ سے تمام مسلمان ممالک کو ایک ساتھ ملانا ہوگا، ایک ساتھ مل کر ہمیں آگے بڑھنا ہوگا. اور جس طرح سے جو پھر ایک اسرائیلی اخبار اسرائیل ہایوم نے یہ کہا کہ جو اسرائیل ہے جس طرح سے وہ اطراء رہا ہے کہ اس نے لبنان اور سیریا کو اپنے کنٹرول میں لے لیا ہے، اور اس پہ خوش نہیں ہونا چاہیے کیونکہ اب جو مسلمان ہیں وہ اکٹھے ہوتے ہوئے دکھائی دے رہے ہیں. اور یہ جتنے بھی مسلمان کنٹری جس میں جو اس وقت ترکیہ نے سب کو ملانا شروع کر دیا، سعودیہ کو ساتھ ملا لیا، ایران کو بھی ملا لیا ہے، پھر جو پاکستان مل چکا ہے، اس طرح سے جتنے ممالک مل کر یہ ہمارے لیے ایک بہت بڑا چیلنج بن سکتے ہیں. تو اس وجہ سے ان کو کاؤنٹر کرنا، ان کا مقابلہ کرنا وہ بہت زیادہ ضروری ہے. لیکن ابھی
जो ईरान है, यरूशलेम पोस्ट ने भी रिपोर्ट किया और इसने लिखा कि ईरान इज प्रिपेयर्ड फॉर एन अदर वॉर विच इसराइल रेस्पॉन्स विल बी इवन स्ट्रॉन्गर। फॉरेन मिनिस्टर अराक्ची वॉर्न्स, जो फॉरेन मिनिस्टर अब्बास अराक्ची है उसने वार्न किया है कि ईरान जो है वो अब मुकम्मल तौर पर जंग के लिए तैयार है, और अगर कोई और जंग जो है वो हमारे ऊपर मुसलत करने की कोशिश की गई या हमला हुआ तो हम मुकम्मल तौर पर तैयार हैं, और वो दुनिया का तेल यहाँ से जो गुजरता है हम उसको बंद कर देंगे और कोई भी इसको रोक नहीं सकेगा। और हम देखेंगे कि दुनिया में कैसे जो है वो यहाँ से आबनाए हरमज से, क्योंकि जब भी इस तरह का मामला होता है ईरान जो है वो माइंस बिछाना शुरू कर देता है आबनाए हरमज के अंदर। आपने देखा कि वो अपना हरमस तो दूर की बात, आप जो यमन की ही बात कर लें, यमन कैसे समंदर के अंदर जो है वो अमेरिका जैसी सुपर पावर को भी वो टक्कर दे रहा था, वहाँ पर हमले कर रहा था, और फिर जो उनके रॉकेट्स और फिर उनके जो अहम तरीन अमेरिका के जो करियर्स हैं उनको निशाने पे लेने के हवाले से 3 तो उन्होंने टारगेट कर दिए, 2 जहाज जो है वो गिरा दिए गए। तो अब ईरान जो है वो वन स्टेप अहेड जाते हुए ईरान ही एक सपोर्ट है, अहम तरीन सपोर्ट यमन के लिए। तो अगर वो अपना हार्मस जो बंद कर दे तो पूरी पूरी दुनिया का तेल जो है वो वहाँ से रुक जाएगा और वो आगे नहीं जा पाएगा, जिसकी वजह से पूरी दुनिया मफलूज होकर रह जाएगी। इसी वजह से अब बाकायदा जो अहम तरीन मीटिंग जो है वो भी होना शुरू हो गई हैं कि अगर ये मामला इस तरफ जाते हैं तो कैसे इनको डील किया जाए। अभी ईरान जो है, ईरान जो रॉयटर्स ने रिपोर्ट किया, ईरान यूरोपियंस मीट इन जेनेवा एज सैंक्शंस थ्रेट लूम्स, मतलब जो क्योंकि पाबंदियां उसके ऊपर हैं, पाबंदियां लगाई जा रही हैं, ईरान जो है वो उन पाबंदियों के बावजूद वो स्टैंड करता हुआ दिखाई दे रहा है। उसके साथ चाइना जो है वो भरपूर उसको सपोर्ट मुहैया करता दिखाई दे रहा है, और अगर इसी तरह से मामला चलते हैं तो ये आने वाले दिनों में आपको बहुत बड़ी खबरें इसको लेकर सुनने को सुनाई देंगी। और ये हालात की नज़ाकत को देखते हुए इस वक्त अगर ईरान जो है वो स्टैंड कर जाता है इतनी पाबंदियों के बावजूद जिस तरह से पहले उसने किया, तो ये पूरे के पूरे सिनेरियो को तब्दील करके रख देगा, और ये बेसिकली इसराइल के लिए सबसे बड़ा खतरा होगा, जो कि वो गर्दानते हुए उसको तकसीम करने की कोशिशें भी कर रहे हैं। तो ये कुछ अहम तरीन अपडेट्स थी, मैंने कहा मैं आपके सामने रख दूं। उम्मीद करते हैं वीडियो आपको पसंद आई होगी। पसंद आने की सूरत में लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। शुक्रिया।